आज मैं आपको फातिहा करने का और बख्शने का बहुत ही आसान तरीक़ा बताने जा रहा हूँ, जिसे सुनकर हर मुसलमान भाई बहन अपने अपने घरों में आसानी के साथ फातिहा पढ़ सकते हैं। इस फातिहा को मुहर्रम शरीफ हो या हो शब बारात, 11वीं शरीफ हो या हो 12वीं शरीफ या हो रजब, हर महीने में हर मौके पर हर रोज़ इस फातिहा को आप पढ़ सकते हैं। तो आइए आपको फातिहा करने के कुछ आदाब बताते हैं। फातिहा देने के लिए सबसे पहले वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद क़िबला रुख होकर बैठ जाएं। जिस पर फातिहा पढ़नी हो उसे अपने सामने रख लें। अगर शीरनी ढकी हो तो उसे खोल लें। बेहतर है कि अगरबत्ती जला लें या लोबान सुलगा लें या कम अज़ कम अतर वग़ैरह ज़रूर लगा लें। अब आप फातिहा पढ़ने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। हर हलाल और पाक चीज़ पर फातिहा पढ़ी जा सकती है। किसी भी काम के लिए फातिहा पढ़ने का एक ही तरीक़ा है। अलबत्ता दुआ करते वक्त एसाले सवाब में फातिहा करने के मकसद को बयान किया जाता है या ख़ास बुज़ुर्ग का नाम लिया जाता है, वरना हर फातिहा में मखसूस सूरतें ही पढ़ी जाती हैं। वो सूरतें ये हैं: सूरे काफ़िरून 1 बार पढ़ें, सूरे इखलास 3 बार पढ़ें, सूरे फलक 1 बार पढ़ें, सूरे नास 1 बार पढ़ें, सूरे फातिहा 1 बार पढ़ें, सूरे बकरा 5 आयात 1 बार पढ़ें, आयत खमसा 1 बार पढ़ें। तो आइए फातिहा शुरू करते हैं और इसे गौर से सुनें। इसके बाद बख्शने का तरीक़ा भी बताएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم معزز سامعین، اب بخشنے کا آسان طریقہ سماعت کریں۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، ابھی میں نے جو کچھ تلاوت کی ہے اور جو کچھ یہاں شیرنی پانی حاضر ہے، اس کا ثواب سب سے پہلے آقا کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بیکس پناہ میں نظر ہے، تو اسے قبول فرما۔ بعدہ اس کا ثواب تمام انبیاء، اولیاء، غوث، کتب، خواجہ، ابدال اور تمام بزرگان دین کی ارواح کو نظر ہے، تو اسے قبول فرما۔ بعدہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک دنیا سے جتنے مومن مومنات گزر چکے ہیں، سبھی کی روحوں کو نظر ہے، تو اسے قبول فرما۔ اے اللہ، ہم تمام حاضرین کے آباء و اجداد، خاص کر کے صاحب فاتحہ کے جملہ مرحومین و مرحومات کی روحوں کو نظر ہے، تو اسے قبول فرما۔ اس کے بعد جو بھی دعا مانگنی ہو، مانگ کر فاتحہ دینے کے مقصد کو بیان کر کے یہ پڑھے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلوا علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یاد رکھیے، فاتحہ کے بعد دعا کی یہ ایک مثال ہے۔ آپ اس میں اپنے اعتبار سے کچھ بھی گھٹا بڑھا سکتے ہیں، لیکن شروع اور آخر میں جو عربی دعا ہے اس کو پڑھنا ہی چاہیے۔ باقی درمیان میں آپ اپنے اعتبار سے دعا مانگے، خاص کر کے صاحب فاتحہ کے مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔